मोहब्बत अल्लाह के कुन के सिवा और किसी की मोहताज नहीं होती, तो फिर उसे लोगों से क्यों मांगते हो? क्यों उनके पीछे भागते हो जो तुमसे दूर भागते हैं? क्यों राब्तों की फिक्र करते हो? क्यों हर दर पर उस झोली को फैलाते हो? मोहब्बत में न उकताहट होती है और न ही उकसाहट होती है। फिर सामने भले ही लाखों हसीन चेहरे क्यों ना आ जाए, मगर दिल एक ही चेहरे का पाबंद रहता है, और उस चेहरे की मुस्कुराहट और आँख की नमी से कभी भी इंसान उकताता नहीं है। मोहब्बत अता है जो हर किसी को नसीब नहीं होती, और न ही तुम किसी को खुद से मोहब्बत के लिए ज़बरदस्ती उकसा सकते हो। जो तुम्हारा होता है वो हज़ारों के आने के बाद भी तुम्हारा ही रहता है, और जो तुम्हारा नहीं होता वो किसी भी कीमत पर तुम्हारा नहीं होता। तो फिर खुद से ये जंग कैसी? जो तुमसे मोहब्बत करता होगा वो तुम्हें कभी भी उस मरहले पर लाकर खड़ा नहीं करेगा जहाँ तुम्हें मोहब्बत और इज्जत में से किसी एक का इंतखाब करना पड़े। और जिसको तुमसे मोहब्बत नहीं होगी वो तुम्हारी ज़ात की तस्लील के लिए हर मुमकिन कोशिश करेगा, और जिसे है बेहतर इंतखाब मिलेगा तुम्हें छोड़ जाएगा। मोहब्बत भीख नहीं होती कि झोली फैलाकर इंसानों के पीछे दर बदर भागा जाए। मोहब्बत बहुत वफादार खुददार होती है, जो अल्लाह के सिवा किसी के सामने अपने खाली दामन से पर्दा नहीं हटाती। और मोहब्बत करने वाले इज़्ज़त के पाबंद होते हैं। वो भले मोहब्बत क़ज़ा कर भी दें, मगर इज़्ज़त फ़र्ज़ की तरह अदा करते हैं। जो कहते हैं मोहब्बत में खाक हो जाना चाहिए, वो गलत कहते हैं। खाक तो इंसान सिर्फ इश्क में होता है, और इश्क अल्लाह के सिवा किसी से नहीं हो सकता। मोहब्बत इससे बहुत मुख्तलिफ चीज़ है। मिट्टी मिट्टी हो जाना नहीं, बल्कि उस मिट्टी को समेट लेना मोहब्बत है। तो जो तुम्हें समेट ले बस वही तुम्हारी मोहब्बत का अख्तार है। तो ऐसा शख्स तलाश करो जिसको देखकर सब्र नहीं शुक्र करो। उस शख्स के पीछे मत भागो जो तकलीफ़ देकर अल्लाह तक लेकर जाए, बल्कि उस शख्स को तलाश करो जो तुम्हें मोहब्बत देकर अपने साथ अल्लाह की जानिब ले चले, जिसके सामने इज़्ज़त नफ्स को कुर्बान ना करना पड़े। अगर अल्लाह कुछ महरूमियों को हमारी ज़ात का हिस्सा बनाता है तो बहुत सी रहमतों से भी हमें नवाजता है, और अगर वो कोई दास्तां अधूरी छोड़ता है तो बहुत से क़िस्सों को उनके पुरसुकून इख्तिताम तक भी लाता है। ज़िंदगी उसी का नाम है, कुछ पल मिल गया और किसी को खो दिया। जो सब्र नहीं करते वो हमेशा बेचैनी में मुब्तला रहते हैं, और जो सब्र कर लेते हैं अल्लाह उन्हें अपनी चाहत में सुकून दे देता है। तो फिर क्यों जुल्म करते हो खुद पर? उसकी चाहत को अव्वल रखोगे तो वो तुम्हारा हर इख्तिताम पुरसुकून बना देगा। तुम वाकिफ़ नहीं, शायद तुम्हारा रब सब कुछ कर सकता है। मोहब्बतें सारी छीन कर वो आज़मा रहा है तुम्हें। कोई तुम्हारा बन ना सका तभी वो अपना बना रहा है तुम्हें। बात सुकून पर आकर रुकी है अगर, तो तहज्जुद बेवजह तो नहीं। दिल न सोए तो जान लो वो अपनी जानिब बुला रहा है तुम्हें। तुम्हारी सभी चाहते मोहताज है उसके एक गुन की। बेबसी तुम्हारे वजूद से लगाकर वो यही बता रहा है तुम्हें। वजूहात मसलिहतों की तो तुम्हारे रूबरू होती है। वो कैसे खुश रख सकता है जो रुला रहा है तुम्हें। वो फरमाता है मुझसे मिलवाने वाली तमाम राहें खुली है तुम पर, तुम चलने को तैयार ही नहीं होते, वरना वो तो रास्ता दिखा रहा है तुम्हें। उसकी जानिब से मुलाकात का इशारा है जो तड़पता ख्याल रात भर जगा रहा है तुम्हें। सजदे से मोहब्बत की तड़प और पाकीज़ी बढ़ जाती है। वैसी तड़प नहीं कि दर्द के मारे रूह बेचैन हो जाए या दिल फटने लगे, बल्कि अल्लाह से मोहब्बत की तड़प, अल्लाह को पा लेने की तड़प, अल्लाह को राज़ी कर लेने की तड़प, अल्लाह के यहाँ ये सजदा कबूल हो जाने की तड़प। और जब सारी बातें अल्लाह से मंसूब हो जाएं, जब सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह को पाने के लिए सजदा किया जाए, जब सिर्फ अल्लाह को राज़ी करने के लिए दुआ की जाए, जिस बात में अल्लाह शामिल हो जाए वो फिर पाक हो जाती है, और अल्लाह की मोहब्बत इंसान को बेखौफ बना देती है। बस फिर सुकून ऐसा रूह में उतरता है कि इंसान को फिर सजदा किए बगैर चैन नहीं पड़ता, क्योंकि अल्लाह से गुफ्तगू की आदत हो जाती है, और सजदे से बेहतरीन तो कोई आदत और इबादत नहीं हो सकती। जब अल्लाह चाहेगा सब बदल जाएगा। जो अब तक नहीं हो सका ऐसा नहीं है कि वो अब कभी नहीं हो पाएगा। जो अब तक नहीं मिल सका ऐसा नहीं है कि वो अब कभी नहीं मिल सकेगा।
جس منزل کا انتخاب عرش والے نے کر رکھا ہے اس تک پہنچنے سے تمہیں دنیا کا کوئی راستہ نہیں روک سکتا۔ ضروری نہیں کہ جو مانگا جائے وہ اسی وقت مل جائے، اور یہ بھی ضروری نہیں کہ جو نصیب میں نہیں لکھا وہ پھر کبھی نصیب کا حصہ نہ لکھا جائے۔ بس یہ ساری وقت کی ترتیب ہے، سب کچھ اللہ کی منصوبہ سازی ہے۔ تمہارے سوچے ہوئے وقت کے مطابق نہ صحیح، مگر جو بھی ہوگا تمہاری رضا کے مطابق ہی ہوگا۔ اگر سب کچھ فوراً ملنے لگے اور ہو بہو ویسا ہی ملنے لگے جیسا تم چاہتے ہو، تو تمہیں کیسے پتہ چلے گا کہ جو چیز اللہ سے مانگ کر اور اللہ کو منا کر ملے اس چیز کا مزہ بن مانگے مل جانے جیسا نہیں ہوتا؟ اور اگر نیند آنکھوں میں اترنے لگے تو تم کیسے رات کے اندھیروں میں وہ سرگوشیاں سن سکو گے جو اللہ اور تمہارے درمیان ہوتی ہے؟ تمہاری دعائیں سن لی گئی ہیں، مگر یہ وقت آزمائش کا ہے۔ تمہارا سکون بس یہ بات خود کو سمجھا لینے میں ہے کہ جو بھی ہوا اللہ کی رضا سے ہوا، اور جو بھی ہوگا اللہ کی رضا سے ہی ہوگا۔ تو اگر دل کو حقیقت پر منانا مشکل ہو گیا ہے تو اس کو منا لو جو حقیقت کو بدل سکتا ہے، اور اس کو منانے کی ایک ہی تدبیر ہے: دعا، صبر، یقین اور انتظار۔ ہر چیز کو کسی نہ کسی مقصد کے تحت تم سے وابستہ یا پھر دور کیا جاتا ہے، اور وہ مقصد تم کبھی نہیں جان سکتے۔ مطمئن رہو کہ جس کے ہاتھ میں تمہارا نصیب ہے وہ معجزوں کا بادشاہ ہے، اور اس سے بہترین کوئی مصنف نہیں۔ وہ کہانی کا ہر رخ جب چاہے جہاں چاہے موڑ سکتا ہے، وہ نصیب کا ہر لفظ بدل سکتا ہے، اور زندگی کا ہر پہلو تمہاری چاہت کے مطابق بنا سکتا ہے۔ تم اس کی مان لو، وہ تمہاری مان جائے گا۔ تم جو کہتے ہو آخر میں ہی کیوں، تمہیں اللہ کے پسندیدہ بندوں میں سے تو چنا گیا ہے۔ تم کہتے ہو میری دعاؤں میں اثر نہیں، تمہیں اس پر صبر کرنے پر بہت سا اجر دینے کے لیے ہی تو چنا گیا ہے۔ تم کہتے ہو میرا درد ختم نہیں ہوتا، تمہیں اور مضبوطی سے جوڑنے کے لیے ہی تو توڑا گیا ہے۔ ہم اپنے رب کی مصلحتوں کو نہیں سمجھ سکتے، لیکن اس کی رضا میں ہی تو سکون ہے، اس کی چاہت میں ہی تو سکون ہے، اور سب سے قیمتی چیز بھی تو سکون ہے۔ یہ دنیا ہرگز ہر موڑ پر خوشیاں نہیں دے سکے گی۔ دکھ سکھ لے کر آتا ہے اور سکھ دکھ لے کر آتا ہے۔ ہمارا کام تو اس وقت سے گزرنا ہے۔ صبر اور یقین، یہ دونوں ایسی چیزیں ہیں جو انسان کرنے لگے تو اللہ پاک اس کے لیے اور آسانیاں پیدا فرمانے لگتا ہے، اور اس کو اپنے بندوں کو خوش کرنا بہت آتا ہے۔ وہ کبھی اپنے بندوں کو مایوس نہیں کرتا۔ وہ وقت آنے پر ہمارے دل اپنی راضی میں موڑ دیتا ہے۔ وہ ہمیں دکھ سے زیادہ بھی خوشیاں دے کر سکون عطا کر دیتا ہے۔ تم بس صبر کرو اور یقین رکھو کہ وقت ایک سا نہیں رہتا۔ اللہ کوئی بھی چیز بے مقصد نہیں بناتا، کوئی بھی چیز بے مقصد تمہاری زندگی میں نہیں لاتا۔ تو ہر شخص کا آنا اور زندگی سے چلے جانا خاص مقصد سے ہے۔ کچھ لوگوں کے ذریعے وہ ہمیں شکر کے آداب سکھاتا ہے، جن کو دیکھ کر دل سکون سے بھر جاتا ہے اور زندگی محسوس ہونے لگتی ہے۔ ایسے لوگوں کو دیکھ کر انسان اس کے ہونے کا شکر کرتا ہے، اور ایسے ہی اللہ ہمیں کچھ ایسے لوگوں سے بھی ملواتا ہے جن سے ہمیں تکلیف کے سوا کچھ بھی حاصل نہیں ہوتا، اور ایسے لوگوں کے ذریعے ہمیں صبر کرنا اور ضبط کرنا سکھاتا ہے۔ زندگی میں کچھ بھی مستقل نہیں رہتا۔ آج جس لمحے میں ہم سانس لے رہے ہیں، ماضی میں ہم اسی لمحے میں کسی اور حال میں تھے۔ بالکل ایسے ہی مستقبل کہیں اور ہوگا۔ تم جیسے بھی ہو، جہاں بھی ہو، پرفیکٹ ہو، اور جانتے ہو تبھی قرآن پاک میں فرمایا گیا ہے کہ اس نے نہایت خوب بنائی جو چیز بھی بنائی، اس نے بے حد و حساب چیزیں تخلیق کی، اور ہر شے اور ہر شخص کو الگ حسن سے نوازا۔ تمہیں دیکھنے کے لیے آنکھ دی اور سننے کے لیے کان، تمہیں دنیا کے ہر رنگ سے ملوایا، صبر کرنا سکھایا، ضبط کرنا سکھایا۔ تو پھر تم کیسے اس کے انتخاب یا اس کی نقش کردہ چیز کو برا کہہ سکتے ہو؟ اس کو اپنا ہر بندہ، اپنی ہر چیز پیاری ہے۔